बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूहानी स्कॉलर शाह हुसैन चैनल सुनने वालों को इब्न 18 साल की लकाश की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़िज़ सामीन कराम, आज हम इस वीडियो में आपको एक ऐसी सबक आमूज़ कहानी सुना रहे हैं और अमल बता रहे हैं जिसके करने से एक इंतहाई गरीब नादार लकड़हारे का बेटा 7 पुश्त तक शहनशाही का मालिक बना। वो फेल कौन सा है, वो अमल कौन सा है, ऐसे लोग कैसे पैदा होते हैं, इस वीडियो में आज हम आपको इससे मुतल्लिक़ ये किस्सा सुनाएंगे। तो वीडियो को आगे सुनने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक और शेयर भी किया करें। तो मुअज़्ज़िज़ सामीन कराम, ये किस्सा है मूलिया ख़ानदान के पहले बादशाह का। वो कैसे बादशाह बना। तो किस्सा इस तरह है कि एक लकड़हारा जंगल से लकड़ी काट कर फ़रोख्त करता और अपना नान और नफ़्का का गुजारा करता, यानी रोज़ी पानी का गुजारा करता। उसकी बीवी उम्मीद से थी, यानी हामला थी। एक दिन उसकी बीवी ने कहा कि मेरा अंगूर खाने को दिल करता है। उस दौर में अंगूर एक नायाब चीज़ थी, यानी गरीब आदमी के लिए बहुत ही नायाब चीज़ थी, बहुत महंगा था। वो लकड़हारा अंगूर ढूंढने के लिए घर से निकला, हत्ता कि वो चलते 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 कराची बंदरगाह पर पहुंचा। उसको किसी ने मुफ्त अंगूर नहीं दिए, फी सबीलिल्लाह अंगूर नहीं दिए, वो ऐसा दौर था। तो कराची बंदरगाह पर पहुंचा। उधर पूछते पूछते किसी ने उसको बताया कि इधर एक सेठ का अंगूर का जहाज़ आया है, उसको जाकर मिलो, शायद वो आपको अंगूर फी सबीलिल्लाह दे देगा। उस सेठ को जाकर मिला। वो सेठ ईसाई मुसलमान था, गोरा था, मोहम्मदी मुसलमान नहीं था। उसको उसने जाकर कहा कि मुझे ऐसे ऐसे मेरी बीवी ने अंगूर की फरमाइश की है, मैं गरीब हूँ, लिहाजा बराए मेहरबानी मुझे कुछ फी सबीलिल्लाह अंगूर चाहिए। उस पर उस ईसाई मुसलमान ने उससे ये पूछा कि आपकी बीवी किस हाल में है। उसने बताया कि ऐसे ऐसे वो उम्मीद से है। तो उस गोरे ने कहा कि अंगूर जितने मर्जी है ले जाओ, ये जहाज़ खड़ा है बैग, जितने दिल करे ले जाओ, लेकिन अगर आपके घर जो बच्ची या बच्चा पैदा होगा, अगर वो इस सरज़मीन के बादशाह बना तो हम जब यह माल लाएंगे तो आपको टैक्स नहीं देंगे, वसूल नहीं देंगे। ये लकड़हारे बेचारे को क्या अंदाज़ा था अपनी किस्मत का कि मेरे घर पे ऐसा बच्चा भी पैदा होगा जो 7 पुश्त तक जिसकी नस्ल शहनशाहत करेगी। उन्होंने कहा ये तो कोई मसला ही नहीं है जनाब, आप बेशक जितनी चीज़ें मर्जी ले आएँ, कोई हम टैक्स नहीं लेंगे। हम तो गरीब आदमी, अगर हम अमीर हो गए तो हम नहीं लेंगे। उस से वो अंगूर लेकर वापस चला गया, अपनी बीवी को दिए। तो उसके बाद उस गरीब लकड़हारे के घर बच्चा पैदा हुआ जिसका नाम तिमरू रखा गया। तिमरू याद कर लो। तिमरू आज छोटा कल बड़ा, जैसे गरीब लोगों के आम तौर पर नाम अधूरे गलत मल पुकारे जाते हैं, इसी तरीके उसको पुकारा जाता था। तैमूर नाम था लेकिन तिमरू पुकारते थे सारे। तो तिमरू जब कुछ बड़ा हुआ, कमाने खाने के काबिल हुआ, तो कमाता खाता, जितना भी वो कमाता वो सिर्फ अपनी रोटी खाता, बस पानी से। बाकी वो ना अच्छे कपड़े पहनता, ना अच्छा खाना खाता। जितनी कमाई करता वो सारी, जहाँ किसी को गरीब देखता, किसी को लाचार देखता, किसी जानवर को मजबूर देखता, किसी जानवर को बीमार देखता, फी सबीलिल्लाह उनका इलाज करता, उनको खिलाता पिलाता, यानी वो मजबूर रूहों के काम आता। तो यहाँ से वो पहले ज़माने में, अभी दस्तरखान कहते हैं, पहले ज़माने में जहाँ रोटी खिलाई जाती थी उसको लंगर कहते थे, और उसके चलाने वालों को लांगरी कहते थे या लंग कहते थे। तो जब तिमरू ने यह काम शुरू किया तो कुछ अर्सा बाद लोग उसको तिमर लंग कहने लगे, अदब की वजह से, उसके अच्छे किरदार की वजह से। तो तिमर लंग एक दिन एक साथी के साथ कहीं बैठा था, तो उसका साथी सो गया।
اس کے ساتھی سے ایک جرثومہ نکلا جو کہ ایک بالٹی پر جا کر بیٹھا، بالٹی میں پانی تھا، وہ بالٹی سے وہ جرثومہ اڑا مکھی کی شکل میں، تو وہ اسی جس مکان میں بیٹھے تھے اسی مکان میں ایک سوراخ تھا زمین میں، وہ سوراخ میں چلا گیا، اس سوراخ سے وہ جرثومہ واپس نکلا تو واپس بالٹی پر آ کر بیٹھا، اور بالٹی سے واپس آ کر اس کے ناک میں داخل ہوا، جیسے اس کے ناک میں داخل ہوا تو وہ آدمی جاگ پڑا اور کہا کہ یار میں بہت خوبصورت خواب دیکھ رہا تھا، افسوس مجھے جاگ آ گئی۔ تو تمر لنگ نے کیونکہ اتنا اچھا کردار کیا تھا تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ چھٹی عشق دیتا ہے اور غیبی معلومات دیتا ہے۔ تو تمر لنگ نے اس سے پوچھا اور اعلیٰ ذہانت دیتا ہے، تو اس وقت تمر لنگ کیونکہ یہ دیکھ رہا تھا کہ اس کے ناک سے جرثومہ نکل رہا ہے، ایسے ایسے آیا ہے گیا ہے گھوما پھرا ہے، پھر اس کی ناک میں داخل ہوا تو یہ آدمی اٹھ بیٹھا ہے۔ تو تمر لنگ نے اس سے پوچھا کہ آپ نے کیا خواب میں دیکھا؟ تو اس نے بتایا کہ میں پہلے ایک دریا کے پل پر گیا، ادھر سے میں غار میں گیا، جب میں غار میں پہنچا ادھر بہت بڑا خزانہ تھا، تو غار سے واپس پھر میں دریا کے پل پر آیا، اور دریا کے پل سے پھر میں واپس آ رہا تھا کہ مجھے جاگ آ گئی۔ ادھر سے تمر لنگ بخوبی سمجھ گیا کہ یہ جو دریا نظر آیا ہے یہ تو بالٹی کا پانی ہے، جو پل نظر آیا ہے یہ بالٹی کا کڑا ہے، اور جو غار نظر آیا ہے یہ جو میرے سامنے وہ جرثومہ داخل ہوا ہے سوراخ میں وہ اس مکان کا سوراخ ہے، اور جو خزانہ نظر آیا ہے وہ اس مکان کے نیچے خزانہ ہے۔ تو تمر لنگ نے اس اپنے ساتھی کو کوئی بات نہیں کی اور مالک مکان سے مکان کرائے پر لے لیا اور مکان کی کھدائی شروع کر دی۔ جب کھدائی شروع کی تو اس مکان کے نیچے سے 7 بادشاہیوں کا خزانہ اس کو مل گیا، یعنی بہت سارا زیادہ روپیہ خزانہ مال و دولت سونا اس کو مل گیا۔ تو اس کو جب خزانہ مل گیا تو اس نے اپنی جو سخاوت تھی وہ پہلے سے بہت زیادہ بڑھا دی، بہت ہی زیادہ بڑھا دی، ہر جگہ بجگہ لنگر خانے کھلا دیے، اور دوسری طرف اس نے یہ کیا کہ اس نے اسلحہ خرید کرنا شروع کر دیا اور اپنی سپورٹی بھرتی کرنا شروع کر دیا، اپنی فوج بھرتی کرنا شروع کر دی، یہاں تک کہ اس نے حکومت لے لی، اور پھر اس نے میرے خیال تک غالباً شاید 40 کے 50 فتوحات کی دنیا میں، حتیٰ کہ اس نے شامی کو بھی مزہ چکھایا، امام حسین کے قاتلوں کو ان کی عورتوں کو برہنہ کر کے بازار میں گھمایا، جیسے انہوں نے آل رسول کے ساتھ سلوک کیا تو اس سے 70 گنا سلوک کیا، بدلہ لیا، یعنی اس نے آل رسول کا بھی انتقام لیا۔ تو پھر آگے اس کی نسل چلی جو 7 پشت تک بحر ہند پر آج بھی مغلیہ خاندان کے نام سے مشہور ہے، 7 پشت تک مغلیہ خاندان کی سلطنت رہی، جس میں اکبر بادشاہ مشہور و معروف بے مثال عادل رہا، آخری بادشاہ محمد شاہ رنگیلا عیاش تھا، اور اس طرح سے ان کی سلطنت عیاشی پر پہنچ کر زوال پذیر ہوئی۔ تو تن من دھن اللہ کی راہ میں قربان کرنے سے ریاست شہنشاہ شروع ہوئی، اور عیاشی اور بے عدلی بدعنوانی حکومت کو کوئی پتہ ہی نہیں تھا محمد شاہ رنگیلا کو کہ کیا ہو رہا ہے نیچے اس کے گنڈے جو مرضی آئے کرتے۔ یہاں آ کر ریاست کا خاتمہ ہوا۔ تو معزز سامعین اس قصے سے سبق یہ ملتا ہے کہ اگر آپ بھی کچھ بننا چاہتے ہیں تو تن من دھن اللہ کی رضا کے لیے قربان کیا کریں اور دوسرے روح کی دعا لیا کریں۔ اگر آپ تباہی اور بربادی چاہتے ہیں تو آپ اتنے عیاش ہو جائیں کہ آپ کے گنڈے اور بدماش جو مرضی آئے کریں اور آپ عیاشی میں مست رہا کریں۔ ٹھیک ہے، امید ہے ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔